बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं जो स्टोरी मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ, ये एक ऐसी स्टोरी है कि शायद आपने ना सुनी होगी कभी, और शायद जब आप इससे सुन लेंगे तो शायद कभी आप इसके ऊपर यकीन भी नहीं कर पाए। ये एक ऐसी स्टोरी है, एक ऐसी दर्दनाक स्टोरी है कि जिसे आप समझ जाएंगे कि ये मिसिंग पर्सनस का मामला है क्या, जिसे आप समझ जाएंगे कि ये कितना बड़ा जुल्म और कितनी बड़ी ज्यादती यहाँ पर हो रही है। ये चीज़ हमें समझानी है इस कौम को, ये चीज़ हमने समझानी है इस इदारों को, आर्मी चीफ को समझानी है। जो जिस मुल्क का असल में जो इक़्तिदार कर रहा है वो आर्मी चीफ है। यहाँ पे जो यहाँ पे इक़्तिदार कर रहे हैं वो इदारा यहाँ पर ISI और MI है। हमने उन लोगों को ये बताना है कि ये कितना बड़ा जुल्म हमारे साथ हो रहा है। मैं सबसे पहले जितने भी लोग हमें देख रहे हैं, मैं उनसे कहूँगा कि आप इसको भरपूर शेयर करें। शायद ये एक ऐसी कहानी हो शायद कि जिससे ये एक टर्निंग पॉइंट हो, हमारी इस तहरीक का एक टर्निंग पॉइंट हो। हम क्या चाहते हैं? हम सिर्फ और सिर्फ आईन की बलादस्ती चाहते हैं, हम कानून की बलादस्ती चाहते हैं। हम ये जो बर्बरियत है, ये जो अंधेर नगरी है, हम इसका खात्मा चाहते हैं। हम सिर्फ यही चाहते हैं। ये जो मैं फैमिली आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, ये इदार जान की फैमिली है। इदार जान वल्द मीर सलाम जान, और ये शक्तुई डाकखाना लदा, तहसील लदा, जिला साउथ वजीरस्तान से इसका ताल्लुक था। इसने ये खुद मवेशी के कारोबार से वाबस्ता था। इसने अपने बच्चों के लिए अपनी तालीम की जितनी हद तक उसकी कोशिश थी, अपने बच्चों को तालीम दी, और फिर मिरली में एक होटल उसके के लिए खोल कर दिया। लेकिन जब शुमाली वजीरस्तान में ऑपरेशन शुरू हुआ तो वो लोग अपने इलाके शक्तुई में आए, और शक्तुई में फिर उन्होंने एक छोटा सा एक कारोबार जो है वो होटल का ही उन्होंने खोल लिया वहां पर। लेकिन वहां पे 2015 की ये बात है, अप्रैल में, जब वहां पे फौज आई और उन्होंने इस इदारजान जो है इसको कहा कि आप अपने इलाके के लोगों को जमा करें हमारे लिए, हम उनसे बात करना चाहते हैं। उन्होंने अपने इलाके के लोगों को कहा कि आप लोग यहाँ पर आ जाएं, फौज आपसे बात करना चाहती है। लेकिन दूसरे दिन क्या हुआ कि यकायक वो बंदा जो है उनको सबसे पहले गिरफ्तार किया गया, ये इदार जान को। और उसके बाद उसके जो बेटे थे, बेटे कितने? एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार बेटे, चार बेटों को साथ में ले लिया, और फिर उसको इतना तशद्दुद उन पर किया, इतना तशद्दुद उन ऊपर किया कि एक बेटे की वहीं पर उसकी जान निकल गई। और जब उसकी जान निकल गई, फिर उनको वहीं पे जाके उस जो हमारे साथ बाउंड्री लाइन है उसके साथ वजीर कबाइल भी रहते हैं, वहां पर जाके फेंक दिया, और फिर उन लोगों ने फिर जो है वहां पे उनको दफना दिया। ये एक ऐसी कहानी है कि जिसके ऊपर मैं बताना चाहता हूं कि इसमें जो तीन हैं, तीन इसमें हाफ वीडियोस हैं, सॉरी इनमें दो हाफ वीडियोस हैं। एक तो ये इदार जान की बीवी जो है ये हाफ वीडियो है, और उसके बाद उसके एक दूसरे बेटे ये गुलरे खान की जो एहलिया है वो भी हाफ वीडियो है। और उसके अलावा जो वो तीसरी है उसको पता भी नहीं है कि उसका शोहर जो है वो गायब नहीं, उसको शोहर जो है वो शहीद हो चुका है। और उसकी जो एक बेटी है, ये आप देख सकते हैं, ये उसकी बेटी है। अच्छा, ये जो जिस बच्चे को, जिस लड़के को उन्होंने शहीद किया, ये उसकी बेटी है। और इसको अपने वालिद का पता नहीं है कि इसका वालिद जो है वो इस दुनिया में नहीं रहा। इसके बीवी को पता नहीं है कि उसका जो खावंद है वो अब इस दुनिया में नहीं रहा। और ये आप देख सकते हैं, ये उसकी बेटी है। और ये मैं आपको बताऊं कि ये इदार जान साहब जो थे, ये इनके वालिद ने दो शादियां की थी, और दो शादियों, एक में इसका ये बेटा था, और इनके उसके बाद फिर उसके ये जितने भी बेटे थे। और इसके अलावा एक और भी माँ थी जो यहाँ पर हमारे साथ मौजूद है, उसकी जो सतीली माँ थी। और इन बात का कि इदार जान के अलावा जो उसके जो चार बेटे हैं जिनमें एक शहीद हो चुका है, इस बात का सिर्फ पता ये हमारी इस माँ को सिर्फ है। उन घर में जो बेटी हुई, जो दो हाफ वीडियोस और एक फुल वीडियो जो है, उनको ये पता नहीं है उसके जो खानदान में जो हमारे जो ये बच्चा है वो शहीद हो चुका है। उनको ये भी पता नहीं है, उस माँ को ये भी पता नहीं है कि बाकी उसके जो तीन बेटे हैं वो भी गायब हैं। उनको सिर्फ ये पता है कि शायद इदार जान को फौज उठा कर ले गई है, उसके अलावा उसे पता नहीं है। इन लोगों ने सिर्फ उनको ये कहा है कि वो कराची में है, कि जब वो जिद करने लग जाती है कि मैंने बात करनी है अपने बच्चों से, तो फिर ये लोग उनके वहां पर रिश्तेदार से वो बात करवा देते हैं।
अभी हम यहाँ पे जहाँ पे मौजूद हैं, ये स्टोरी कर रहे हैं आपके साथ, हम पेश कर रहे हैं ये ख़ानदान, इस ख़ानदान को, ये हम एक दूसरे पड़ोसी के घर से हम आपको ये पेश कर रहे हैं। जुल्म की मेरे ख्याल में तमाम हदें पार कर दी गई हैं। ये मेरे ख्याल में ज़मीर को हम झंझोड़ना चाहते हैं। हम क्या कर रहे हैं? अगर ये हमारी इदारे ये सुराग लगा रहे हैं कि ये इस बंदे का किसी एजेंसी को इससे कोई ताल्लुक होगा, या किसी के कहने के ऊपर ये कर रहे होंगे, ये आप लोग पूरी ज़िंदगी थक जाएंगे, कोई ऐसा लिंक नहीं निकाल पाएंगे, क्योंकि हम सिर्फ अपने ज़मीर की आवाज़ आपके साथ में बात कर रहे हैं। हम अपने जुल्म को उजागर कर रहे हैं। हम आपके ज़मीरों को झंझोड़ना चाहते हैं कि भाई जुल्म कर रहे हो, जुल्म की इंतहा कर बैठे हो। ये इतना बड़ा जुल्म कौन करेगा भाई? एक वालिद को और उसके 4 बेटों को, जिनमें से एक को शहीद कर दिया आपने, और 3 को और एक बाप को आप लोगों ने अभी तक गायब कर रखा है। उनकी जिंदगी और मौत का कुछ भी मालूम नहीं है। यहाँ पर हमारे साथ जो हमारी माँ है वो मौजूद है। किसी भी तंजीम में नहीं थे। मुरे तो दा बराश सो ये दा मकसद दा ज़ल्म ये उधर सरा वको दा विले आखिर Da, zănă pe de la hozălăm ieri săra vacă, dar ne sarier na iubrălă, yume sara iuvar, variki me talvir casa kabila iubrălă, ayu fe vata marco hoză pe sai naia. Muta da variki baciunăr pute dil masiki. Adve dune na jandie me di iame per la lirdu bimuradu, abara ine prătadu. Da me la vardai. 2 din urmă gazeti goșișul ei hoce gadi mișwe da kabile măhanămi e mijna xtarika var kadu kacire mișta xpal sari melav ka daishwal mijwata delar mani wata katarikaru joda wala ishwala mișta del baxuri दूसरी जो बात मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ, ये फैमिली जो है, इसे हम जितने भी हम स्टोरीज कर रहे होते हैं, साथ में ये भी उनसे कह रहे होते हैं कि भाई इवन की पहली तो ये बात है कि हम जैसे जब आइन की बात हम करते हैं, जब हम कानून की बात करते हैं, कि कानून में आपको कोई इख्तियार नहीं दिया गया कि आप एक शख्स को कत्ल कर दें, आप एक शख्स को गायब कर दें। कानून आपको कहता है कि आप फौरन उसको अदालत में पेश करें। अगर आपके पास सबूत है तो वो अदालत में पेश करें, उसे जो सज़ा दिलवाना चाहते हैं वो अदालत से उसको सज़ा दिलवा दें। लेकिन फिर भी हम इन फैमिली से ये पूछ रहे होते हैं कि कहीं आपका बेटा या कहीं आपका बाप कहीं ऐसी सरगर्मियों तो मुलवस नहीं रहा, कहीं ऐसी तंजीमों के साथ तो मुलवस नहीं रहा। तो ये फैमिली हमें बार बार यही कह रही है कि शायद अगर हम आपके सामने मर भी जाएं ये कहते हुए कि इनका कोई ताल्लुक नहीं है, फिर भी आप नहीं मानोगे, लेकिन हम ये पूरे दावे के साथ हमको कह रहे हैं कि वो अपनी सिर्फ हलाल रोजी कमा रहा था, उसका किसी भी तंजीम से कोई ताल्लुक नहीं था। तवाली da barashil ki das boya da khair da vile da zalam da vile kiji o da sarang der sara wash یاره خو دغه یوسف داسته چې خو نه په طالبون شوي دا واړي کې پلور سترکړی وي په کاروبار باندې چا مزدوری ورته کړلې غوب زوی ورته خرڅولې په دار ستر کړل سره چې رستر یک لبس په 2009 دوله چا کیز یو باندې ځای په مهربان شو هوټل کا یو خلوص کا اچھا در سترګه چګش ولې چې پاب نه د خپل رضی سره سی خو په دغه مطابق شه 2015 څلورم میاشت په 21 تاریخ باندې پوز د کور سره واخوته د تنبیه لگاولای په دغه شوی د پاکوړې وریجې خرڅولې په دارز باندې پاوز رغلای و چې پاوز رغه چاپا په وترې لا د پلوري رب بوله ورته وی چې روزه جمعته ته اعلان وکړه چې د کله د خیز راغزي تر لویږي اعلان د ورته کړای و چې کله د لویږي چې کله رول و د پاورستې د چې جمعته نر سترګې ورته اړلې ورته بچون د چیر شه دي چا خدا کیز هوټل کا چلاوی دا تنبیه دی د سترګه وته پاوال پټیکلی دای ورول و یک شای بچون ورته رو واستل اچھا پاوال پټیکل ز پغزی شه با کراچه بنده خپل نه و خو چا ماندل سرتا و کی یوسف کې تو یې مجولی دا خلک مشته بیان نشکړلای پاوال په سبب کتبه یو مرسه ورته په موقع باندې وازای بوته دا درې بچون یې دا پلور یې دا مشته دا ملي مشنه کیږي چې و درجه دا په دغه مقام رشول ژاندی یو خوړل ویني ول څرنګه یوسف دی دا بچګای یا چې داس مطلب دی چې میشتر پوته دی دا خپل پلور نه دی دلای چې دی جیل ته لوړ شو په ورسته دی پیدا شوی د شپږ 15 میاشتې بعد دا چې ورته په موقع مړک اغه کې بچی کېدو اچھا دا ول وړکن کې واچ داس مطلب دغه 2 میاشتې درې شولې او په دا ورسته د 2 کوله څپ پوسه وته لا درې کوله ته نږدې کیږي میشته دا مالی مش نشي چې و درجه اخر ګناه څه امیش ګناه څه خو نه په طالبون شوی نه پلور نه په طالبون شو نه دغه په طالبون شوی نه په یار ور سره تل خپل کاروبارم خپل مزدوریم کړل دا ظلم ویلر سره وشه څه نمونه کردار و څه نمونه جامه
دا یوړل په دا جامه میش نه ژغېدای شوي خلک ورته وي چې ما ژغېږستی چې وژغېږستی نور خر وپېژستی نور هم ویژني ویژدی دا موقع میش ته ژغول میلاو شوه چې دا بیان د موقع میش سره دا سیخې صوبه چلیږي چې آخر ګناه میش څه ده یا چې څه روخه شوي دي څه کړي دي او دا پلور یوه غریب سړی و مزدورۍ یې کړې مولینه وې خرڅول چې خپل مینځ او داسې یې که ویله وشه دا کردر څه نمونه جمع و دا ویله داسې میش سره وشوه ये मुहज़्ज़ब मुआशरे में अगर कोई समझता है कि इस तरह की जुल्म व बरबरीत से मुल्क चलाए जा सकते हैं तो मेरे ख्याल में आपको तारीख से सीख जाना चाहिए। मेरी अगर आवाज़ आर्मी चीफ तक पहुंच रही है, अगर मेरी आवाज़ ISI के DG तक पहुंच रही है, MI तक पहुंच रही है, जितने भी एहलकार हैं जो ग्राउंड पे हैं अभी उन तक पहुंच रही है। जिस मुल्क में निज़ाम जुल्म व बरबरीत से चल रहे हों उसकी बुनियादें बहुत खोखली हुआ करती हैं। आर्मी चीफ साहब बहुत खोखली हुआ करती हैं। यही चीज़ हमने 71 में भी देखी है, यही चीज़ दुनिया ने साबित की है हर जगह पे कि ये जो दुनिया के नज़्म ज़ब्त है वो आइन से चलते हैं, वो कानून से चलते हैं। जुल्म व बरबरीत से जहाँ पे भी जुल्म व बरबरीत ने अपना राह वहाँ पे ली है वो मुल्क कभी भी तरक्की नहीं कर पाए हैं। अगर आप इस मुल्क से लॉयल हैं, अगर इस मुल्क की थोड़ी सी भी आपको कोई इसकी परवाह है तो खुदारा इनके बच्चों को, इनके शोहर को आप बाजियाब करवाएं, क्योंकि एक कत्ल आप मावराए अदालत वहीं पे कर चुके हैं। मेरे ख्याल में वो इनके लिए वो काफ़ी है। वो आइंदा ऐसी जुल्म वो बरबरीत वो बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। ये ख़ानदान, ये इसके बच्चों को गायब किया गया है, इसके हाफ विडोज़ घर में बैठी हुई हैं उनको मालूम भी नहीं है कि हमारे जो शोहर हैं वो गायब हुए हैं। उनको ये बताया गया है कि वो कराची में है। इसकी जो दूसरी वालदा है वो उसको ये पता नहीं है कि उसके बच्चे जो है वो अभी तक गायब है या उसका एक बच्चा जो है वो शहीद हो चुका है, उसको ये अभी तक पता नहीं है। और वो इंतज़ार कर रही है इस बात का कि वो मेरे बच्चे वापस आएंगे। और वो जब बहुत ज़्यादा जिद करने लग जाती हैं, वहाँ कराची में उसके रिश्तेदार से फ़ोन पे बात करवा दी जाती है कि भाई ये उसका बेटा है। और ये शख्स जो है ये अपना ये दे देता है, खर्चा कुछ दे देता है कि ये आपके बेटे ने कराची से भिजवाए। مور یې میشته وایي څه ورا په د په مکاشه میشته دا بیان وکړي چې مو سره باچون په ټلیفونه ملاو شي بیا میش اول بینه خنه ورته وکړي چې دا ته مکانه ملاوي شي میش بل تر زیات په کراچي باندې مزدورا کو بیا مزتی وخت ټلیفون وکړي چې تور سره واژغ یک شاور سره ژغه د په دغه زبان باندې ورا چې ادي میشر روغي شبارو باري تو یې میش فکر نه کوي چې دلو خپل قبیله شوسو تلماسینه ژاند یې میش خوانداوري شبارو باري او په میاشت ز خپل ورچک شو دته سال ورزره 15000 روپۍ ورکو دته چې دا د باچونه کراچي نر لاجلی دي درته په دای میږي سره چې دا په نشي دی لرتلای دا یې سور دي چې څوبري پلور نه وی رخلوس هغه پر دا نشي رتلای دا په کراچي باندې پاساو شوی دي میږي تر زید دا پټل په نره به تاور سره کو یک شانه ژغیږي دومره ملار وکو وس تقریبا دایوا میاشت مخشه و چې مو خو بینه جلدی دولت په سیرش به شپه دوش به تیر کړه به چې مو سره دا کام بچای لازمی پټل په نه وژغیږي لیامو تا پټوګون ویډیو وشایسته امیر سره مخشنی په واچا ویډیو وا په موبایل شه پوښتنه چې په وطن څخه خپل دغه سبوډګه په دشه کړی و امر ته جواب تکړه ورای دا وس په کراچي شه تازه کړی دا ویډیو ولټلا دو بیا ځتی کمزور کېدو زاړی کېدو دا پرونه ورته کړه چې بس سید چې مو برنګ راويش خالي ولی د پیسو په بند نور پارخ نه لري اچھا دوم په ویډیو رو خامانه کړه په پیسو په بند دا واړی کی بچون دی دغه وما دې تدا پاتل یا وسه پر نه لاګی چې مش خوندون شهیدون دی یا په جلینا شه دی یعنی ولی دی اپ دغه انتظار مش کښنه ولی دی چې بس دا په کراچي باندې دی چروتی وو په دام یا شنه په دا بل شروتی په دا بل شنه په بل شروتی خو دغه ته وسه پر پاته نشته د نزتی در کوله سفر راون شو لوند بوند او دا دوله چې کی ما جل کړه چې دا فلور یې مرسه دغه مورکه دا مشاده پورا امیر نه پښتنه کو چې ز گاډ وټ خو بینه وی نو دا مو سړی چیرې دا امیر ورته وایي چې دا په کراچي ده مخشه یورو چې مو مړ په خوب لیده چې مړ دی دا مړ دی کا ژوندی دی ویل نه چې کراچي نه خو ډېر خلک روغه بیا په دغه باندې څه کېستی څه حساب کېتل دی میجوره جناب دا نشر تلای چې څوبره فلور په جیل شي وي څوبره دا پاساوي هغه پر نشر تلای وسه پر سور دی دنه دا ته اجازه دا ګردرد مزدرا ک یو کا سړی په غانه پارشکې په یو شي په بل شي باندې دغه د تارزک سی خواش پښ بنځه مړه قبیلادو دغه د دوه خواندې دی دغه ورکوټ کې ای واغه و د شوای دی وای مې سره دوه چې مطلب ستر کې نو استادو
دعا مشا د پورا تلاوت نه پښه کو دا قران نه پښه ختم کوي چې مو ورنه اخر چیرې لوړ څه په وشو څنګه مونږه جامه دو بیا میږ ور چې داو پښه کا ختمینه پښه کا یوسف کې تو کا دا خدای پاک رسیخ کو خپل وطن ته خود سمالی مش میشتانه شي چې اخر میږ و درجه ګونه څه وکړه څه روخه شوی دی څه یوسف دای څنګه مونږه جامه دو طالبونه نو میش په کامل ودی چې طالب نو مو چارو تایید کولم چې نشدې ما څه سپدا پر ومنسي هغه چې ورده چې تیزات لا خور په تاندې ولګدار روغ میږ په یک ور ملا صفا کړله دا را څنګه شول پوته چې میش خالی مخ ور وړي دا یو واړی کې بچای میشتا د په 15 مړه ساډي صدا یو بچای رپوته دی نور یس نشته نر د عوام ته د حکومت او د خلک ته د پاکستان حکومت ته دا میږ اپیل دی چې میش سره د سیخ اوشي ظلم زیاتای دا نشي سول سیناتی ورته کې چې حال یار در سره جوړ شي چې حکیمه طریقه وي کیمیا قانون وي کیمیا رواج وي ظلم شي ظلم نام دا وبوسي دتی واسرار استا یہ جو ہمارے وزیرستان کی بیٹیاں ہیں نا یہ جتنے بھی ان کی گھر میں بیٹھی ہوئی ہیں یہ وزیرستان کی بیٹیاں ہیں یہ پشتونوں کی بیٹیاں ہیں اور ان کو شرم بھی آتی ہے کہ جب وہ کہتے ہیں کہ بھئی میرے شوہر کہاں ہیں ان کو پتہ نہیں ہے کہ ان کے شوہر کہاں پہ ہے لیکن وہ پتہ بھی نہیں کر سکتی کیونکہ وہ ہمارے یہاں ایک رواج ہے ایک شرم ہے ایک حیا ہے یہاں پر اور اس بنیاد پہ وہ کچھ کہہ بھی نہیں سکتی کہ بھئی ہمارے شوہر اتنے سالوں سے ہے کہاں پہ وہ یہ بھی نہیں پوچھ سکتی کہ ہمارے جو شوہر ہے وہ مطلب وہ کیوں نہیں آ رہے ہیں وہ فون کیوں نہیں کر رہے ہیں ہمیں لیکن ان کو یہ تو پتہ نہیں ہے کہ یہاں پہ اس کے ساتھ یہ معاملہ شروع کیا گیا ہے تو میں ایک دفعہ پھر سے یہ میں آپ کو میں ریپیٹ کر رہا ہوں یہ ادار جان ولد میر سلام خان یہ شکتوئی کے رہنے والے ہیں تحصیل لدہ ضلع جنوبی وزیرستان یہ مال مویشی کے کاروبار سے وابستہ تھے اور انہوں نے مرلی میں بھی اپنے لیے ایک ہوٹل بنایا تھا اپنے بچوں کے لیے اور پھر جب وہاں پہ آپریشن ہوا تو وہ اپنے علاقے شکتوئی میں ان کا چھوٹا سا ایک ہوٹل انہوں نے کھول دیا لوگوں کے لیے لیکن جب بعد میں جب آپریشن جو شروع ہو رہا تھا وہاں پہ پھر آرمی آئی اور آرمی نے پھر ادار جان صاحب کو کہا تھا کہ آپ اپنے علاقے والوں کو لے کر آ جائیں اور یہی ادار جان صاحب ان علاقوں والوں کو بھی بلا کر لا رہے تھے آرمی کے پاس تو لیکن جب دوسرے دن پتہ چلا کہ پہلے ادار جان صاحب کو پکڑ کے لے کر گئے اور پھر نیچے اس کے 4 بیٹے تھے جو ہوٹل چلا رہے تھے ان کو وہ لے کر آ گئے اور پھر ان کے اوپر اتنا زبردست تشدد کیا کہ ان میں سے ایک ہی وہیں پہ جان نکل گئی اور پھر ان کو وہاں پہ دفنایا گیا ہے اب اس کے فیملی والوں کو جو کہ جس میں 2 ہاف ویڈوز ہیں جو اس کی والدہ ہے اور ایک جو اس کی بہو ہے ہاف ویڈو ہے اور ان کو بھی معلوم نہیں ہے اور ایک جو ہے وہ فل ویڈو ہے کیونکہ وہ اس کے جو شوہر تھا وہاں پہ ان کو تشدد کے ذریعے اس کو مار دیا گیا ہے لیکن ان گھر والوں کو ان خواتین کو پتہ نہیں ہے کہ ہمارے شوہروں کے ساتھ ہمارے بچوں کے ساتھ کیا ہوا ہے اور ہمارے سسر کے ساتھ کیا ہوا ہے ان کو کچھ بھی معلوم نہیں ہے گھر میں صرف آپ کو بتانے کا مقصد یہ ہے اور یہ جو ہم روزانہ چلا رہے ہوتے ہیں شاید ہمارے پیچھے بہت جو ہے وہ انکوائریز بھی ہو رہی ہوں کیونکہ انکوائریز ہوتی بھی ہیں جب ہم کوئی سٹوری کرتے ہیں ان کو فون بھی ہو جاتی ہیں کہ بھئی آپ اس بندے کو جانتے یا نہیں جانتے ہماری زندگی ہمارا جو کام ہے وہ سب کے سامنے ہے کسی سے نہ ڈرتے ہیں نہ کوئی شرماتے ہیں سب کے سامنے ہے اگر جتنی آپ اپنی انرجی یوٹیلائز کر رہے ہیں ہمیں ایکسپلور کرنے میں جتنی انرجی آپ یوٹیلائز کر رہے ہیں ہماری کوئی لنکس بنانے میں آپ کو میں یہیں پہ کہہ دوں نہ ہمارے کسی کے ساتھ لنک ہے نہ ہم کسی کے ساتھ کوئی بھی رابطہ ہے ہمارا نہ کسی کے ساتھ ہم رکھنا چاہتے ہیں ہم سمپلی آپ کو آپ کا ظلم بتا رہے ہیں ہم سمپلی آپ کے اپنے لوگوں کی جو آواز ہے وہ ہم آپ کو بتا رہے ہیں آپ تک پہنچا رہے ہیں آپ سے برائے مہربانی میری یہ درخواست ہے آرمی چیف سے DGI سے کہ خدا را یہ ظلم آپ بند کرو ان لوگوں کو ایک بچے آپ شہید کر چکے ہو اب باقی لوگوں کو جلد از جلد رہا کرو ان کو اپنے گھروں تک جو ان کی رسائی ان کو ممکن بناؤ نہیں تو یہ بہت مشکل ہو جائے گا اتنا بڑا ظلم یہ تو ظلم کی حدیں پار ہو گئی ہیں یہاں پہ یہ بچے سے تھوڑا شرمائے ان کے بچے ہیں نا ان کے بچے ہیں آپ کے بچے تو مجھے پورا یقین ہے کہ باجوہ صاحب کے بچے جو ہے وہ باہر پڑھ رہے ہوں گے جو DGI ہیں اس کے بچے بھی باہر پڑھ رہے ہوں گے یا پاکستان میں اگر ہوں گے تو بہت ہی محفوظ ہوں گے بہت ہی زبردست اسکولوں میں پڑھ رہے ہوں گے اور بہت زیادہ ساری سہولیات ان کو میسر ہوں گی لیکن ان کے بچے ہمارے بچوں کا کیا قصور ہے بھائی
हमारे बच्चों का क्या कसूर है? हमारे खून पसीने की कमाई से आपके पैसे जाते हैं, आपकी ये तमाम जो है वो लवाजमात जितने भी हैं वो हमारे पैसों से जाती हैं। इन बच्चों का क्या कसूर है? इनके वालिदैन का क्या कसूर है? यही सवाल आपसे पूछ रहे हैं ये प्यारे बच्चे आपसे सवाल पूछ रहे हैं कि इनके बच्चों इनके वालिदैन को कब रिहा करोगे? इसके वालिद को, इनके चाचा को, इनके दादा को कब रिहा करोगे? यही आपसे पूछ रहे हैं। और ये सिर्फ ये बच्चे नहीं पूछ रहे हैं, पूरे कबाइल में जितने भी लोग हैं वो उन तमाम लोगों के जितने भी लोग गायब हुए हैं उनके बच्चे आपसे ये सवाल कर रहे हैं कि इनके वालिदैन जो है वो, और इनके वो वालिद जो है, इनके भाई जो है, इनके चाचा, ये कब आप लोग रिहा करोगे? ये जुल्म बर्बरियत का दौर जो है वो कब खत्म होगा? और ये इसी सवाल के साथ मैं आपसे यही इजाजत लेना चाहूंगा। और जितने भी लोग हमें देख रहे हैं कि ये आप चीजें आप आगे बढ़ाएं, ये किसी के साथ हो सकता है। क्या गारंटी है कि कल मेरे साथ ये नहीं होगा? क्या गारंटी है? देखिए, गारंटी जो होती है वो आईन का होता है, मुल्क का आईन गारंटी होता है आपका। यहाँ पे तो आईन को बार बार जो है उसको उस धज्जियां उड़ाई जाती हैं। यहाँ पे तो गारंटी कोई चीज रही नहीं है। यहाँ पे तो फिर क्या गारंटी हो सकती है कि मेरे साथ ये कुछ ना हो? क्या गारंटी है कि इनके साथ कुछ नहीं होगा? क्या गारंटी है कि वहीद भाई के साथ और हमारे दूसरे भाइयों के साथ ये चीज नहीं होगी? और क्या गारंटी है कि जो आप देख रहे हैं, आप जितने भी लोग हैं हमारे भाई हैं, ये इनके साथ ऐसा नहीं होगा? क्या गारंटी है भाई? इस मुल्क में जुल्म बर्बरियत है, इस मुल्क में कोई कानून नहीं है, इस मुल्क में आईन को बार बार इसको पामाल किया जा रहा है। खुदारा इस आईन को बचाओ, इस आईन को जो बार बार पामाल किया जा रहा है उसको रोको, नहीं तो बहुत बहुत बुरा होने वाला है इस मुल्क के साथ। आप कुछ अच्छा नहीं कर रहे हो इस मुल्क के साथ, अगर ये इस तरह की जुल्म बर्बरियत है। तो मैं इसी बच्चों के साथ आपसे मैं इजाजत लेना चाहूंगा। ये इसके मासूम चेहरे आपसे सवाल पूछ रहे हैं, खुदा इस मासूम चेहरों के सवालों के जवाब आप दें। खुदारा इस मासूम चेहरों के सवाल जो इसके चेहरों पे सवाल हैं उनके जवाब आप दें, तो बहुत बहुत मेहरबानी होगी। आप बहुत मेहरबानी होगी।